Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, क़सस नबीयीन हिस्सा अव्वल का ये 14वां सबक है जो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, जिसका हेडिंग है रोया इब्राहिम। तो आइए शुरू करते हैं। रोया इब्राहिम, रोया के माने ख्वाब, तो माना होगा रोया इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ख्वाब। वआद इब्राहिम इला मक्का, इब्राहिम अलैहिस्सलाम लौटे इला मक्का, मक्का की तरफ। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम मक्का की तरफ लौटे बाद मुद्दतिन, एक मुद्दत के बाद। वलक़िया इस्माईल, लक़िया यल्क़ा लिक़ान के माना होता है मिलना, और लक़िया का फ़ाइल कौन है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहाँ पर है। वलक़िया इस्माईल, और वह इस्माईल अलैहिस्सलाम से मिले। वलक़िया हाजरा, और वह हाजरा अलैहिस्सलाम से मिले। वफ़रिहा इब्राहीम बिवलदिही इस्माईल, और वह खुश हुए, कौन? इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुश हुए अपने लड़के इस्माईल से। वकान इस्माईल वलदन सगीरन, इस्माईल अलैहिस्सलाम एक छोटे बच्चे थे, छोटे लड़के थे। सगीर ये वलदन की सिफत है। वकान इस्माईल, इस्माईल अलैहिस्सलाम थे, वलदन सगीरन एक छोटे लड़के, यजरी दौड़ते थे, वयलअबु और वह खेलते थे, वयखरुजु और वह निकलते थे, मा वालिदिही अपने वालिद के साथ। वकान इब्राहीम युहिब्बु इस्माईल जिद्दन, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माईल अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत करते थे। अहब्ब युहिब्बु, इहबाब में चाहना, पसंद करना, मोहब्बत करना। वकान इब्राहीम युहिब्बु, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम मोहब्बत करते थे किससे? इस्माईल, इस्माईल से, जिद्दन बहुत ज़्यादा। वज़ात लैलतिन, और एक रात, ज़ात लैलतिन में एक रात। रा इब्राहीम फ़िल मनामी, मनाम की माने ख्वाब। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा, क्या देखा? अन्नहु यज़बहु इस्माईल, कि वह इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बह कर रहे हैं। ज़बह यज़बहु, ज़बहन के माने ज़बह करना, यज़बहु ये मुज़ारे का से वाहिद मुज़क्कर गायब का सेगा है। क्या उन्होंने ख्वाब में क्या देखा? अन्नहु यज़बहु इस्माईल, कि वह इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बह कर रहे हैं। वकान इब्राहीम नबिय्यन सादिक़न, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक सच्चे नबी थे। सादिक़न माने सच्चे, एक सच्चे नबी थे। वकान मनामुहु मनामन सादिक़न, और उनका ख्वाब भी सच्चा ख्वाब था। मनामुहु, वकान मनामुहु में जो मनामुहु ये काना का इसम है, और मनामन सादिक़न ये दूसरा वाला ये काना की खबर है। वकान इब्राहीम खलीलल्लाह, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के दोस्त थे, अल्लाह के खलील थे। फ़अराद, तो उन्होंने चाहा, अरादा का फ़ाइल कौन है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम। अरादा युरीदु, इरादतन मन चाहना। फ़अराद, तो उन्होंने चाहा, अन यफ़अल, कि वह करे, माँ वह चीज़, अमरहुल्लाहु फ़िल मनामी, जिसका हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें ख्वाब में दिया। अमरा, अमरा का फ़ाइल कौन? अल्लाह। अल्लाह ने, हु से मुराद इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, अल्लाह ने उनको हुक्म दिया ख्वाब में। तो उन्होंने चाहा कि वो काम करें जिसका हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें ख्वाब में दिया। वक़ाल इब्राहीम व इस्माईल, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्माईल अलैहिस्सलाम से कहा, इन्नी अरा फ़िल मनामी, मैं ख्वाब में देखता हूँ, अन्नी कि मैं, अज़बहुका तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, फ़न्ज़ुर तो तुम गौर व फिक्र कर लो, माज़ा तरा तुम्हारी क्या राय है। यानी मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, तो तुम गौर व फिक्र कर लो तुम्हारी इसमें क्या राय है। क़ाल या अबती, तो उन्होंने कहा, किसने? इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा, या अबती, ए मेरे वालिद साहब, ए मेरे अब्बू जान, इफ़अल आप करिए, मा तुमर जिस चीज़ का आपको हुक्म दिया जा रहा है। अमर या अमर, अमर मना हुक्म देना, उसी से तुमर ये फ़ेले मुज़ारे मजहूल से वाहिद मुज़क्कर हाजिर का सेगा है। मा मना जिस चीज़ का, इफ़अल आप करिए, मा उस चीज़ को, तुमर जिस चीज़ का आपको हुक्म दिया जा रहा है। सतजिदुनी अन करीब आप मुझे पाएंगे, इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन सब्र करने वालों में से, यानी अन करीब आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। व अख़ज़ इब्राहीम इस्माईल, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्माईल अलैहिस्सलाम को लिया, माहू अपने साथ। व अख़ज़ सिक्कीनन, और एक चाकू लिया, सिक्कीन में चाकू छुरी लिया। वलम्मा बलग इब्राहीम मिनन, और जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम मकाम मिना पहुँचे, मिना ये जगह का नाम है,
مینا پہنچے اراد ان یذبح اسماعیل، تو انہوں نے ارادہ کیا کہ وہ اسماعیل کو ذبح کریں. واستجع اسماعیل علی الارض، اور اسماعیل علیہ السلام زمین پر لیٹ گئے. واراد ابراہیم، اور ابراہیم علیہ السلام نے ارادہ کیا ان یذبح، کہ وہ ان کو ذبح کرے. فوضع السکین علی حلقوم اسماعیل، تو انہوں نے چھری کو اسماعیل علیہ السلام کے حلق پر رکھ دیا، گلے پر رکھ دیا. حلقوم جمع حلاق من گلا، حلق. وضع یضع وضع من رکھنا. تو فوضع، تو انہوں نے رکھ دیا، کس نے؟ ابراہیم علیہ السلام نے. کس کو رکھا؟ سکینہ، چھری کو. علی حلقوم اسماعیل، اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر. ولیکن اللہ یحب ان یرا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تھا ان یرا، کہ وہ دیکھیں هل یفعل خلیلہ ما یامرہ، کہ کیا اس کا خلیل وہ کام کرتا ہے جس کا اسے حکم دیا جا رہا ہے. یعنی اللہ صرف دیکھنا چاہتا تھا، اللہ دیکھنا چاہتا تھا هل یفعل خلیلہ، کیا اس کا دوست، اس کا خلیل کرتا ہے ما، وہ کام، یامرہ، جس کا اسے حکم دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے. وَهَلْ يُحِبُّ اللَّهَ أَكْثَرَ أَوْ يُحِبُّ ابْنَهُ أَكْثَرَ، کیا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو زیادہ پسند کرتا ہے، او یحب ابنہ اکثر، یا اپنے بچے کو زیادہ پسند کرتا ہے، زیادہ محبت کرتا ہے. یحب کا فاعل کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام. وَهَلْ يُحِبُّ اللَّهَ، کیا وہ اللہ کو زیادہ پسند کرتا ہے، زیادہ اللہ سے محبت کرتا ہے، اکثر من زیادہ، او یحب ابنہ، یا اپنے لڑکے سے زیادہ محبت کرتا ہے. وَنَجَحَ ابراہیم فی الامتحان، اور ابراہیم علیہ السلام امتحان میں کامیاب ہو گئے. فَأَرْسَلَ اللَّهُ جِبْرِيلَ بِكَبْشٍ مِّنَ الْجَنَّةِ، ارسل یرسل ارسالن کے معنی بھیجنا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبریل امین کو بھیجا بِكَبْشٍ مِّنَ الْجَنَّةِ، جنت سے ایک مینڈے کے ساتھ، یعنی جنت سے ایک مینڈا لے کر کے جبریل علیہ السلام کو بھیجا. کبش معنی مینڈا. وقال، اور کہا اذبح ھذا، اسے ذبح کرو. ذبح یذبح زبان سے، اذبح یہ امر کا صیغہ ہے. اذبح ھذا، اسے ذبح کرو. ولا تذبح اسماعیل، اور اسماعیل علیہ السلام کو ذبح نہ کرو. وَأَحَبَّ اللَّهُ عَمَلَ إِبْرَاهِيمَ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے عمل کو پسند کیا. فَأَمَرَ الْمُسْلِمِينَ بِالذَّبْحِ، تو مسلمانوں کو حکم دیا، کس چیز کا حکم دیا؟ بالذبح، ذبح کرنے کا. فی عید الاضحیٰ، عید الاضحیٰ میں. امر یامر امرن من حکم دینا. امر ہمیشہ با صلہ کے ساتھ آتا ہے، جس چیز کا حکم دیا جائے گا اس چیز کے ساتھ با لگا دیا جائے گا. جیسے فامر المسلمین، تو اللہ نے مسلمانوں کو حکم دیا بالذبح، ذبح کرنے کا. یہاں پر با ہے، اصل میں یہ با امر کا اصطلاح ہے. فی عید الاضحیٰ، عید الاضحیٰ میں. صلی اللہ علی ابراہیم الخلیل وسلم، درود و سلامتی ہو ابراہیم خلیل اللہ پر. وصلی اللہ علی ابنہ اسماعیل وسلم، اور درود و سلامتی ہو اسماعیل علیہ السلام پر.